बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? गोल्ड का क्या हाल है, गोल्ड कहाँ है और गोल्ड का आगे आने वाले वक्तों में क्या होगा, इस पर हम रोज़ाना बात किया करते हैं। 2 वीडियोस मेरी रोज़ाना आती हैं, एक सुबह और एक रात, और वो आप लोगों के लिए होती हैं। कोशिश तो मेरी ये होती है कि जो कुछ मैं अपने लिए सोचूं वो आपको बताऊं, और मैं अपने लिए फ़ायदा ही सोचूंगा। मैं अपने लिए जो इन्वेस्टमेंट के तरीके हैं, जो इन्वेस्टमेंट की जगह है, वो मैं जो अपने लिए सोचूंगा वो आपको बताऊंगा। और यही मेरी वीडियो की खसूसियत है कि जो कुछ मैं सोच रहा होता हूँ, यानी कि अपने लिए, वो आपके लिए बताता हूँ। और इस तरह मेरी जो वीडियोस हैं, इंशाल्लाह उनसे आपको फ़ायदा ही होगा। नुकसान में मैं नहीं हूँ आपके, क्योंकि मैं अपने नुकसान में नहीं हूँ तो आपके कैसे हो सकता हूँ। तो इंशाल्लाह मेरा कोई और ग्रुप ऐसा नहीं है जिसमें मैं कोई पैसे लेके आपको बताता हूँ या सिग्नल देता हूँ। ऐसे सिग्नल ग्रुप्स बहुत सारे हैं, लेकिन मेरी राय ये है, मेरी नसीहत आपको ये है कि कम से कम ट्रेडिंग ज़रूर सीखिए। ट्रेडिंग के लिए बहुत सारी ऐसे ग्रुप्स भी बने हुए हैं और बहुत सारे ऐसे जो साइट्स हैं और साथ चैनल्स हैं, उसमें आप ज़रूर पार्टिसिपेट किया करें। उसमें कुछ सीखा करें, कुछ आपको सही नई चीज़ें पता चलेंगी। बेशक उन पे अमल करें ना करें, लेकिन सीखने के लिए आपको मिलेगा। अपना वक्त जो है वो अपनी बेहतरी के लिए, अपनी कमाई के लिए जो है वो खर्च करें, सर्व करें। नेट जो है आपका वो भी बड़ा कीमती है, वक्त भी बेइंतहा कीमती है। तो ऐसी चीज़ों को सीखने में इसको खर्च करें, ज़ाया नहीं, खर्च करें, जिन चीज़ों से आपको कभी भी फ़ायदा हो सकता है। ये रायगा नहीं जाती। जो इल्म हासिल होता है, जो सीखा जाता है, वो कभी रायगा नहीं होता। नए आने वालों को मेरा सलाम, और पुराने वालों को भी मेरा सलाम। जो नए आने वाले हैं वो उनको खुशामदीद भी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया उसका शुक्रिया, वक्त निकाला उसे देखने के लिए, इसका भी बेइंतहा शुक्रिया। तो गोल्ड अभी जो चल रहा है वो 2,05,650 रुपये में बाइंग पीस के रेट की, 2,06,650 रुपये सेलिंग पीस के रेट की। फिर रवे की बात करते हैं तो 2,03,650 रुपये में बाइंग रवे की, और 2,04,650 रुपये सेलिंग रवे की। अब बात ये करते हैं कि गोल्ड कहाँ तक आज नीचे जा सकता है। तो देखिए, मेरा ख्याल तो ये है कि गोल्ड दो एक हज़ार रुपये अभी नीचे जाने का इसके अंदर कैपेसिटी बनती है, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में गोल्ड जो है वो काफ़ी गिरा है। बाकी आपके डॉलर्स पे डिपेंड करता होता है। तो डॉलर जो है वो तो आपको मंडे को मार्केट खुलेगी और उस वक्त पता चलेगा। डॉलर की गिरने की रेशियो तकरीबन 1 रुपया रोज़ाना है, और इस लिहाज से जो है वो 250 तक पहुंचने में काफ़ी टाइम लगता है। और इस दौरान आप ये देखेंगे कि आपको बहुत सारी पेमेंट्स भी करनी है और बड़ा कुछ करना है। तो लिहाजा इस चीज़ को, वैसे मैं तो देखें एक इंट्रा डे बताता हूँ और तो मुख्तसर टाइम के लिए बताता हूँ, लेकिन जो गोल्ड में, जो फिज़िकल गोल्ड में इन्वेस्टमेंट होती है, हमेशा वो याद रखिएगा, उस पर बेइंतहा फैक्टर्स जो हैं वो उस पर वो डिपेंड कर रही होती है। डिमांड एंड सप्लाई। अगर डिमांड बढ़ जाती है तो अभी पाकिस्तान में गोल्ड उस तरह इंपोर्ट नहीं हो रहा जिस तरह इंपोर्ट हुआ करता था। स्मगलिंग भी होती थी, अब कुछ स्मगलिंग स्टॉप हो गई है। तो लिहाजा ये बात ज़हन में रखिएगा कि गोल्ड पे टैक्स वगैरह का भी इम्कान है। तो इन चीज़ों को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो गोल्ड का इतना गिरने का चांस नहीं है। कुछ लोग मुझे बड़े ताने देते हैं, लेकिन मैं आपको देखें क्लियर बता रहा होता हूँ। अच्छा, वो गलत भी हो सकता है, लेकिन जो लॉजिक्स मैं आपको दे रहा होता हूँ, जो समझ में मुझे आ रहा होता है, वो जो बातें मैं बता रहा होता हूँ, अगर वो आपको अपील करती हैं तो ठीक है, नहीं करती तो कोई बात नहीं। अच्छा, एतराज़ात या आप कमेंट्स में लिखते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। देखें, जब तक आप मेरी तस्हीह नहीं करेंगे, तस्हीह करने की कोशिश नहीं करेंगे, चाहे आप गलत हों चाहे मैं गलत हूँ, जब कमेंट्स में आप अपने दोस्तों की तरह मुझे, अपने बुज़ुर्गों की तरह, अपने दोस्तों की तरह मुझे मेरी बात को
وہ نہیں کریں گے، مجھے سمجھانے کی کوشش نہیں کریں گے، اگر کسی جگہ میں غلط ہوں تو میری ویڈیوز میں وہ پاور پیدا ہی نہیں ہوگی۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں ان لوگوں کا جو کہ اس تنقید بھی کرتے ہیں، اور اگر کوئی میری بات غلط ہو، یعنی کہ ان کی نگاہ میں، میری نگاہ میں نہیں، میری نگاہ میں غلط ہو تو میں تو ویڈیو ہی نہ بناؤں اس پر، تو ان کی نگاہ میں غلط ہو تو وہ میری تصحیح کرنے کی کوشش کرتے ہیں، میں اسے پڑھ لوں اگر، تو میں کوشش یہی کرتا ہوں کہ اس کو ایک دفعہ پھر ریویو کروں اپنی بات کو کہ کیا وجہ ہے کہ انہوں نے، بھائی نے یا اس بہن نے یہ بات کی ہے۔ اچھا، تو گولڈ کا بڑھنے کا امکان تو ابھی خیر کوئی نہیں ہے، لیکن کمی کا امکان ضرور ہے، لیکن اتنی کمی نہیں ہے جس پہ آپ ایک کپا جائیں اور اتنا آپ کو جو ہے وہ آپ دکھی ہو جائیں جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے۔ پھر شاید کسی ایک بہن نے لکھا تھا کہ میں کچھ چوڑیاں وغیرہ بنوانا چاہ رہی ہوں، تو وہ ضرور بنوا لیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سونے کی ورتھ جو ہوتی ہے وہ قائم رہتی ہے بھائی، یہ آپ اس کو پیسوں میں اور ڈالرز میں دیکھتے ہیں، میں اسے ورتھ کے طور پر دیکھا کرتا ہوں۔ خیر، اب آتے ہیں ٹریڈنگ پر، تو ٹریڈنگ میں تو مزے کیے، شکر الحمدللہ میری ہر بات، ہر چیز، ہر جو پوائنٹ تھا وہ آپ کو سمجھ آیا، آپ نے ویسا کیا۔ مجھے کئی لوگوں نے فون کیا اور مجھے بتایا، یعنی میرے اپنے پرسنل دوستوں نے، ٹھیک ہے، کہ یار تمہاری ویڈیو نے ہمیں بڑا فائدہ دیا۔ میں شکر اللہ کا کرتا ہوں کہ میں نے جو کچھ بتایا وہ صحیح بتایا، اور اس جو میری ریسرچ ہے وہ سچ ثابت ہوئی اور زبردست کام ہو گیا۔ رات کو جو ہم نے ویڈیو بنائی تھی اس میں جو گولڈ چل رہا تھا وہ 1873 پہ چل رہا تھا، اور میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ 1875 پہ اس کی بائنگ کر لیجئے، اور یہ 1879 تک چلا گیا تھا۔ تو اس کے بعد جب بائنگ نہیں، سیلنگ کر پہ میں بیٹھیں اور 1875 پہ، تو یقیناً انہوں نے $100 جو ایک 100 پپس جو کہ میرا ایک ٹارگٹ ہوتا ہے، وہ لازمی انہوں نے اس کا فائدہ اٹھا لیا ہوگا، کیونکہ ابھی جو گولڈ چل رہا ہے وہ 1848 پہ چل رہا ہے، بہت کم ہوا ہے، $30 کم ہوا ہے، یعنی 300 پپس کا فرق آیا ہے۔ 300 پپس میں سے میرے جو جاننے والے ہیں انہوں نے کافی فائدہ اٹھایا ہے۔ اس کے لیے سائیکلوجیکل بھی اسٹرانگ ہونا چاہیے، تو کئی لوگ جو ہیں وہ جلدی میں بیچ بھی دیتے ہیں اپنا، یعنی منافع کھڑا کر لیتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، میں اس چیز کو غلط نہیں کہوں گا، لالچ زیادہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن اگر وہ تھوڑا سا ٹھہرتے تو وہ اور زیادہ فائدہ بھی اٹھا سکتے تھے، لیکن میں آپ کو لالچ کی طرف مرغوب نہیں کر رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اپنے ایسل کو چینج کرتے رہا کریں، اس سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا، یعنی سٹاپ لاس کو یا سیو لاس کو آپ تبدیل کرتے رہا کریں، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ نیسڈیک جو تھا وہ رات کو 14,832 پہ تھا، اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ 14,850 پہ صبح میری یہ ویڈیو تھی جس پہ میں نے کہا تھا کہ 14,800 پہ ہم اس کی جو ہے وہ سیلنگ میں بیٹھیں گے، اور شکر الحمدللہ جو لوگ سیلنگ میں بیٹھے ان کو ٹھیک ٹھاک فائدہ ہوا ہے۔ پھر آئل 91.46 پہ تھا رات کو، ابھی 90.71 پہ ہے، اور کل صبح جو تھا وہ یہ 92 پہ تھا، اور ہم نے اس کو کہا تھا کہ 93 کے قریب ہم اس میں بیٹھ جائیں گے سیلنگ میں، لیکن بیٹھنا آج سیلنگ میں ہی ہے، جس کی وجہ سے کافی لوگ سیلنگ میں بیٹھے، اس جگہ پہ بیٹھے جہاں پہ ان کو بیٹھنا چاہیے تھا، جو انہوں نے مناسب سمجھا، اور اس میں بھی فائدہ ہوا، یعنی تینوں گولڈ، نیسڈیک اور آئل، تینوں میں ہمیں کافی فائدہ ہوا ہے، اور شکر الحمدللہ ہم نے فائدہ اٹھایا ہے، اور آگے بھی ہم فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ جو اگلے ہفتے کا ہے وہ انشاءاللہ رات کو یا کل صبح بات کریں گے، اور آپ کو سارا کچھ بتائیں گے۔ میرا فرض ہے آپ لوگوں کو بتانا، میں اس میں اپنا مزہ بھی لیتا ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے آپ لوگوں سے بات کرنا، آپ لوگوں کو بتانا، اور وہ بتانا جو میں خود کرنا چاہتا ہوں۔ اب ہم آتے ہیں کرنسی ریٹس کی طرف، تو ڈالر 286 روپے 15 پیسے میں بائنگ، 299 روپے میں سیلنگ، پاؤنڈ 353 روپے 30 پیسے میں بائنگ، 357 روپے میں سیلنگ، یورو 307 روپے میں بائنگ، 310 روپے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 199 روپے میں بائنگ، 191 روپے میں سیلنگ،
कैनेडियन डॉलर 220 रुपये में बाइंग, 222 रुपये 20 पैसे में सेलिंग। दिरहम 80 रुपये में बाइंग, 80 रुपये 80 पैसे में सेलिंग। रियाल 76 रुपये में बाइंग, 76 रुपये 75 पैसे में सेलिंग। कतरी रियाल 80 रुपये 69 पैसे में बाइंग, 81 रुपये 39 पैसे में सेलिंग। ओमानी रियाल 762 रुपये 31 पैसे में बाइंग, 770 रुपये 31 पैसे में सेलिंग। बहरीन दिनार 778 रुपये 84 पैसे में बाइंग, 786 रुपये 84 पैसे में सेलिंग। चाइना यान 40 रुपये 24 पैसे में बाइंग, 40 रुपये 64 पैसे में सेलिंग। कुवैती दिनार 945 रुपये 27 पैसे में बाइंग, 954 रुपये 27 पैसे में सेलिंग। मलेशियन रिंगिट 62 रुपये 62 पैसे में बाइंग, 63 रुपये 22 पैसे में सेलिंग। ये थे आज के रेट्स। इन्हीं के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। अपना और अपने घर वालों का बेइंतहा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।